नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की तौफ़ीक़ और रहमत से आज इंशाअल्लाह ताला हम 74 नंबर आयत को मज़ीद देखेंगे। अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद को समझ के उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। सुम्मा कसत कुलूबुकुम मिन बादि ज़ालिका फ़हिया कल हिजारति औ अशद्दु क़स्वा व इन्न मिनल हिजारति लमा यतफ़ज्जरु मिन्हुल अनहार व इन्न मिन्हा लमा यशक्ककु फ़यख़रुजु मिन्हुल मा व इन्न मिन्हा लमा यहबितु मिन ख़श्यतिल्लाह वमल्लाहु बिग़ाफ़िलिन अम्मा तअमलून। फिर इसके बाद तुम्हारे दिल पत्थर की तरह बल्कि इससे भी ज़्यादा सख्त हो गए। बाज़ पत्थरों से तो नहरें जारी हो जाती हैं, बाज़ तड़प जाते हैं और इनसे पानी बहने लगता है, और बाज़ अल्लाह के डर से गिर पड़ते हैं और अल्लाह तुम्हारे अमलों से बेखबर नहीं। बाज़ तड़क जाते हैं, इसका क्या मतलब है कि जैसे ज़लज़ला वगैरह आता है तो उनमें दरार पड़ जाती है, लाइन आ जाती है, वो बाज़ अल्लाह के डर से गिर पड़ते हैं। जैसे लैंड स्लाइडिंग होती है तो उससे पत्थर लैंड स्लाइडिंग के साथ नीचे आ जाते हैं। इसके बारे में हमने देखा था कि तुम्हारे दिल पत्थर की तरह बल्कि इससे ज़्यादा सख्त हो गए। तो यहाँ पे हमने इसके बारे में वजाहत बहुत डिटेल से इस बारे में बात की थी कि यहूदियों पे अताब हो रहा था, गुस्सा, अल्लाह ताला का गुस्सा नाजिल हो रहा था कि उन्होंने बावजूद ये कि इस कदर बड़े बड़े मोज़े देखे और अपनी आँखों से मुर्दा जिंदा होते हुए देखे, मगर फिर भी इनके दिल बहुत जल्दी पत्थर बल्कि पत्थर से भी ज़्यादा सख्त हो गए। ज़ाहिर बात है पत्थर में कभी नरमी नहीं आती, इसलिए अल्लाह ताला ने ईमान वालों को यहूदियों की जैसी हालत से मना फरमाया है। इसीलिए तो अल्लाह ताला कहते हैं सूरत हदीद आयत नंबर 16 में कि क्या मोमिनों के लिए अभी वक्त नहीं आया कि इनके दिल अल्लाह के ज़िक्र और कुरान के आगे झुक जाएं और अहले किताब की तरह ना बने जो इनसे पहले थे। हमें भी अपने ईमान का जायज़ा लेना चाहिए, अपने दिलों में झांकना चाहिए कि क्या हमारे सामने जब अल्लाह की कुरान की आयत पढ़ी जाती हैं तो क्या हमारे दिल रसते हैं, हमारे दिल कांपते हैं, हमारे दिल अल्लाह के ज़िक्र के आगे झुक जाते हैं, या हमारे दिल मज़ीद अकड़ जाते हैं। कहा जाता है कि मकतूल जिसके ज़िक्र हमने पिछली आयत में किया था कि मकतूल की जब खून का गोश्त का हिस्सा लगाया गया तो मकतूल ज़िंदा हुआ और कातिल का बिता के मर गया, मगर कातिल मकतूल को छुटलाता ही रहा और साफ कसम खा ली कि मैंने कत्ल नहीं किया। चूँकि कातिल ने हक़ का मुशाहिदा करने के बाद मकतूल को छुटलाया था, इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि फिर तुम्हारे दिल इस वाक़े के बाद पत्थर इससे भी ज़्यादा सख्त हो गए। और फिर एक अर्सा गुजरने के बाद इसराइलियों के दिल भी सख्त हो गए, क्योंकि बाज़ पत्थरों से तो चश्मे जारी हो जाते हैं और बाज़ फाट कर इनसे पानी बहने लगता है और बाज़ अल्लाह के दिल से, अल्लाह के डर से गिर जाते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इंसान के दिल को पत्थर के साथ क्यों तशबीह दी गई है। इमाम राजी कहते हैं कि जब एक शय में दूसरी शय से मुतासिर होने की सलाहियत हो और फिर किसी भी आर्जा, किसी भी वजह के सबब वो सलाहियत सल्ब हो जाए, यानी वो सलाहियत उससे छीन ली जाए, यानी जब एक इंसान दूसरे इंसान से मुतासिर होता है और उसकी ये आदत उससे सलाहियत उससे छीन ली जाए तो उसके लिए अरबी ज़बान में लफ्ज़ आता है कासी का, जैसे यहाँ पे लफ्ज़ आया कसवा, सख्त हो जाना। यही हाल जो है ना इंसान के दिल का है कि इसमें दलाइल और आयात से मुतासिर होने की सलाहियत होती है, मगर कुछ अवारीज़, कुछ इस तरह के हालात हो जाते हैं, इर्द गिर्द के हालात हो जाते हैं कि इंसान की वो सलाहियत सल्ब हो जाती है और जिसकी वजह से इसको पत्थर के साथ मिलाया गया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल की सख्ती की क्या निशानियाँ बताई हैं। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि 4 चीज़ें बदबख्ती और दिल की सख्ती की अलामत है। नंबर 1, अल्लाह ताला के खौफ से आँखों से आंसू ना बहना, दिल का सख्त ना होना, उम्मीदों का भर जाना, लालची बन जाना। ये अगर जब इंसान का दिल सख्त हो जाता है तो फिर कोई भी
خوف خدا والی وہ آیت سن لے، کوئی بھی حادثہ دیکھ لے، کتنی بھی سخت سے سخت جہنم کی بات سن لے، اس کے دلوں سے آنسو نہیں نکلتا، کیونکہ اس کا دل سخت ہو چکا ہوتا ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ دنیا سے اتنی زیادہ امیدیں لگا لیتا ہے کہ بس میں نے اب دنیا میں ہی رہنا ہے، وہ دنیا کا حریص اور لالچی بن جاتا ہے۔ نمبر 2، سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ذکر کے سوا زیادہ باتیں نہ کیا کرو، کیونکہ کلام کی کثرت دل کو سخت کر دیتی ہے، اور سخت دل والا اللہ تعالیٰ سے دور ہو جاتا ہے۔ ترمذی کی حدیث ہے 2411۔ اس حدیث میں کیا فرمایا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کم سے کم باتیں کرو، بات کرنی ہے قرآن و حدیث کی بات کرو، ورنہ چپ کر کے اللہ کا ذکر کرتے رہو، دنیا کی باتوں سے ہمارا دل سخت ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ابن ماجہ کی حدیث ہے 4193، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زیادہ نہ ہنسا کرو، زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے، زیادہ ہنسنے سے بھی منع کیا گیا، اس سے دل مردہ ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دل کی سختی کیسے دور کی جائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خبردار، دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے جیسے لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے۔ صحابہ کرام نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، اس زنگ کو کیسے دور کیا جائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کثرت سے قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو اور کثرت سے آخرت کو یاد کیا کرو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دل کی سختی کی شکایت کی، تو آپ نے فرمایا، اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارا دل نرم ہو جائے تو مسکین کو کھانا کھلاؤ اور یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرو۔ یہ مسند احمد کی حدیث ہے 263۔ حضرت اگر مزنی سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے دل پر کبھی کبھی کچھ غفلت آ جاتی ہے، یعنی میں کچھ لاپرواہ ہو جاتا ہوں، اس وجہ سے میں دن میں 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا ہوں۔ مسلم کی حدیث ہے 6858۔ پیاری بہنوں، یہ وہ استغفار ہرگز نہیں ہے جو ہم لوگ بھی کرتے ہیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل، ہم اسی طریقے سے تسبیح کرتے ہیں نا؟ نہیں پیاری بہنوں، اس طرح استغفار کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ استغفار کرنا ہے، ایک ایک لفظ پر زور دیں، ایک ایک لفظ آپ کے منہ سے اس طریقے سے نکلے کہ آپ اللہ سے بات کر رہی ہیں، آپ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہی ہیں، اس اللہ سے جو گناہوں کو توبہ کو قبول کرنے والے، گناہوں کو معاف کرنے والے، اس اللہ سے جو حی القیوم ہے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اللہ تعالیٰ میں توبہ کرتا ہوں کیوں سے؟ اللہ سے جو حی ہے، جو قیوم ہے، ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے، اس کو موت نہیں ہے۔ پیاری بہنوں، اس آیت میں ہم نے دیکھا کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے پتھروں کے بارے میں فرمایا، پتھروں کی مختلف قسموں کے بارے میں فرمایا کہ بعض پتھر ہم دیکھتے ہیں انہی پتھروں سے نہریں جاری ہو جاتی ہیں، جیسے آب زمزم اس کی مثال ہے۔ اسی طرح بعض جب زلزلہ آتا ہے، کوئی ایسے حالات آتے ہیں ان میں لائن آ جاتی ہے، تڑک جاتے ہیں اور ان میں سے پانی بہنے لگ جاتے ہیں اور بعض اللہ کے ڈر سے گر جاتے ہیں۔ پتھروں کی مثال بھی انسانوں کی طرح ہے۔ اس قسم میں بعض لوگوں کے پاس جیسے تو پتھروں کے سے نہریں جاری ہوتی ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں پانی جمع ہوتا ہے نا، جو پانی بیچ میں سے بہہ نکلتا ہے۔ تو اسی طرح پتھروں کی جو پہلی قسم بیان کی ہے، جو پتھروں سے نہریں جاری ہو جاتی ہیں، اس قسم میں وہ لوگ آ جاتے ہیں جن کے پاس خوب خیر کا علم جمع ہو جاتا ہے، اور جب وہ پڑھتے ہیں، جب وہ لوگوں میں اپنا دین پھیلاتے ہیں تو بہت سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ دوسری قسم کے پتھروں کا ذکر ہے جو ترک جاتے ہیں، یعنی خیر کو جذب کرتے ہیں لیکن وہ جذب کرتے رہتے ہیں، وہ خیر کی بات ان سے باہر نہیں نکلتی۔